अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त जो हालिया कुछ बयानात हैं दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ और जो हुकूमत का मौक़िफ़ है, उसके बाद जो PTI का मौक़िफ़ सामने आया था, उस मौक़िफ़ को मद्देनज़र रखते हुए हुकूमत की जानिब से PTI पर ख़ासी तनकीद की जा रही है। और आज भी हमने देखा कि अता तारड़ साहब ने और ज़ाहिद खान साहब ने मुश्तरका जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें PTI पर तनकीद भी की गई और साथ ही साथ ये भी कहा गया कि ये TTP और जो PTI है ये एक ही है। साथ ही उन्होंने कहा कि जैसे पहले भी एक मौक़िफ़ सामने आया है कि जो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसमें रुकावट बन रही है। और हुकूमत ने यह भी कहा है कि अगर खलल डाला गया तो फिर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर गवर्नर्स रूल के अलावा कोई ऑप्शन हुकूमत के पास नहीं बचेगा। हमने देखा कि CM खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब ने हाल ही में जो पंजाब का दौरा किया और वहाँ पर जो सूरत हाल पैदा हुई, उसके बाद आज CM खैबर पख्तूनख्वा सिंध पहुँचे हैं और उनका सिंध हुकूमत की जानिब से इस्तकबाल भी किया गया। और ये जो ख़बरें सामने आ रही थीं कि उनको कराची के अंदर जलसे की इजाज़त नहीं मिली, उस हवाले से भी सिंध हुकूमत का मौक़िफ़ है कि उनको इजाज़त दे दी गई है। मुख्तलिफ़ इशूज़ हैं और ख़ास तौर पर जो आज एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, उस पर हम गुफ्तगू करेंगे। शौकत यूसुफ़ज़ई साहब और ज़ाहिद खान हमारे साथ मौजूद हैं। शौकत यूसुफ़ज़ई साहब, आपसे सर शुरू करेंगे। आज यकीनन आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी सुनी होगी, देखी होगी, जो PTI के ऊपर कुछ बयानात की बेस पर तनकीद की जा रही है। आप समझते हैं कि आपके कुछ आपसे मुराद आपके रहनुमाओं के, आपके जो कोलीग हैं उनके कुछ बयानात के बायस PTI जो है उस पर ख़ासी तनकीद हो रही है और बेहतर होता है कि इस तरह के बयानात ना होते जो दहशतगर्दी के हवाले से सामने आए, ख़ास तौर पर जो शफ़ी जान साहब का बयान है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए, एक ओवरऑल जो पार्टी का मौक़िफ़ होता है ना, वही असल चीज़ होता है। और जी। हम दहशतगर्दी के खिलाफ हैं और हम चाहते हैं कि दहशतगर्दी ख़त्म हो। बाकी जो PMLN का है, मैं उनको ये मशवरा दूँगा कि वो कम से कम पीपल्स पार्टी से ही सीख लें। उनकी इत्तेहादी है कि सियासत हुँ। कैसी होती है। आज जब हमारे वज़ीर आला सिंध गए हैं तो अ, वहाँ पीपल्स पार्टी ने किस तरह उनका इस्तकबाल किया। और ये एक सियासी वो होता है, गेस्चर देना पड़ता है, लेकिन बदकिस्मती से इनके सियासत इन्होंने कम की है, नफ़रतें ज़्यादा फैलाई हैं। और आज इनको हुँ। जिस तरीके से ये PTI के खिलाफ बयानबाजी कर रहे हैं, उससे अंदाज़ा होता है कि PTI की मकबूलियत से इनको खौफ भी है और परेशानी भी है। और जब परेशान होता है हुँ। इंसान तो फिर इस तरह की इल्ज़ामात और ये चीज़ें शुरू हो जाती हैं। जो ठोस तो कोई इनके हुँ। पास तो कोई ठोस बात करने के लिए है कुछ ना, ये कोई डिलीवर कर सकें। इस वक़्त मुल्क के हालात को देखें, माशी तौर पे मुल्क जिस बदहाली का शिकार है, बेरोज़गारी में जिस हद तक इज़ाफ़ा हो रहा है, तो ये तो इनके लिए बहुत बड़ा क्लिनिक एक्टी का दाग है। मैं समझता हूँ कि इन्होंने इमरान खान की हुकूमत ख़त्म की थी कि जी यहाँ पे 12% महँगाई है, तो ये तो इनके दौर में हुँ। 38% पे गई। फिर आज अगर आप देखें तो 12 करोड़ से ज़्यादा अवाम जो है खत गुर्बत से नीचे ज़िंदगी गुज़ारने पे मजबूर है, इनके दौर में ये ठीक बड़ा है। है। और बेरोज़गारी हाँ। हमारे दौर में अगर 6.5% थी तो आज ये 22% पे पहुँच गई है। और ये इन्होंने दावे किए ठीक। कि जी हमने मईशत को बेहतर कर दिया, तो मईशत की जो सूरत-ए-हाल है वो भी आपके सामने है कि इस वक़्त इनकी कोई एक्सपोर्ट जो हुँ। है वो टच नहीं कर रही। जो पिछले 1 साल के भी अगर आप देखें तो उस वक़्त भी तकरीबन हाँ। कोई 19.2 था, आज 9.4 पे पहुँचा है। अपने अपने ही दौर में इनकी ठीक है। एक्सपोर्ट कम हो रही है। तो इनके पास तो कोई ठीक है, जवाज़ ही लेकिन नहीं ज़ाहिद है खान हुकूमत साहब करने का। ये बिल्कुल ठीक है, लेकिन ज़ाहिद खान साहब ये जो आज हमने आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी सुनी सर, जैसे शौकत यूसुफ़ज़ई साहब भी फरमा रहे हैं कि कोई ठोस दलील नहीं है या कोई ठोस बात नहीं है। आप समझते हैं कि दहशतगर्दी को लेकर जो PTI के ऊपर इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं या जो हुकूमत का एक मौक़िफ़ है वो दुरुस्त है कि PTI और जो TTP है वो अस्करी विंग के हवाले से जो बयानात हैं, आप समझते हैं कि ये दुरुस्त है? देखिए जी, शुक्र सब्ज़ी साहब का अपना एक राय है, लेकिन हमने जो आज बात हाँ। की अपने ट्रू की और हमने टू द पॉइंट्स की, हमने कोई ऐसी बात नहीं की। चूँकि इनकी बातें सुनी है, उसकी हुँ। बातों के जवाब दिया है। जिस तरह के आपने इसका इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर का सुना कि उसने कहा था कि जी खैबर जी। पख्तूनख्वा में हमने 3 अस्पताल बनाए हैं। तो 3 अस्पताल कौन से बनाए? लीड रीडिंग। तो लीड रीडिंग तो यार मेरे पैदाइश से जी। पहले भी बना था। इस तरह अयूब खैबर हुँ। टीचिंग अस्पताल है या हैदराबाद है, शौकत रिज़वी साहब को पता है।
یہ جان محمد کے تو اتنا عمر نہیں ہے، شاید یہ بھی اس کی پیدائش سے پہلے بنے ہوں. لیکن دوسری جو سب سے بڑی بات اس نے کہا جی کہ جو ٹی ٹی پی میں وہ لوگ ہیں جو ریاست کے خلاف ہے. ٹی ٹی پی میں کون سے گروپ ہے کہ وہ ریاست کے خلاف نہیں ہے، وہ ہمیں سمجھائے تو صحیح. ہم نے تو یہی سوال کیا ہے نا ہاں کہ اگر آپ کہتے ہیں کہ جی ہم تو سب کے خلاف نہیں ہیں، ہم تو اس کے خلاف ہے، تو مجھے یہی بتا دیں کہ جتنے بھی گروپ ہیں وہ تو سارے ریاست کے خلاف ہے. وہ تو ریاست کے خلاف نہیں، وہ تو اپنا ملک چاہتے ہیں. وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ملاکنڈ ڈویژن اور یہ جو پرانے قبائلی علاقے یہ ہمیں دے دو، اس پہ ہم حکمرانی کریں گے. اور یہ طالبان، افغان طالبان سے بھی یہ بات کرتے ہیں. تو پھر ہمارے پاس کیا راستہ بنتا ہے کہ ہم بتائیں کہ یہ صحیح ہے؟ اور دوسرا یہی ہے کہ ابھی وہاں دہشت گردی تو ہو رہی ہے نا. اگر دہشت گردی نہیں ہو رہی ہے تو پھر تو ٹھیک ہے. لیکن ابھی ریسنٹلی آپ نے دیکھا کہ باجوڑ میں ایک میجر صاحب کو مار دیا، شہید کیا گیا. اس طرح جی ہر جگہوں پہ ہوتے ہیں. سیول پہ بھی اٹیکس کرتے ہیں، جو جگہ دیکھتے ہیں جو ویک ہے، چاہے پولیس ہو تو اس پہ بھی اٹیکس کرتے ہیں. تو ہم نے تو اب اس چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے بات کی ہے. ہم نے کوئی اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کی. بالکل دوسری یہی ہے کہ مہنگائی ہے تو مہنگائی اس سے بہت کم ہو چکی ہے. اور یہ نہیں، یہ آپ کے جو بلومبرگ ہے یا کوئی اور ادارے وہ کہہ رہے ہیں جی کہ پہلے بلومبرگ سے تو جی کمی آئی ہے. ٹھیک ہے، تو ہم یہ کہتے ہیں اچھا کہ لیکن جی جی زاہد خان صاحب جی مکمل کریں سر. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں ایک ہم نے جو بات کی، مجھے آپ بتا دیں. یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ چلو اپنے لاہور میں، لیکن لاہور میں جو یہ کچھ کر رہا تھا یہ کراچی میں تو نہیں کیا. اگر یہ اس طرح لاہور بھی آتا ہے اور چیف منسٹر کو کہتے تو اس طرح ویلکم کر دیتا. لیکن اگر یہ کہ تحریک چلاتے ہیں یا موبلائزیشن کرتے ہیں تو میرے نزدیک تو پاکستان کی تاریخ میں پہلے بار میں نے دیکھا ہے، میں 40 سال سیاست میں، کہ ایک چیف منسٹر تحریک چلاتا ہے. ان کی پارٹی ہے، پارٹی کا حق ہے، چلائے تحریک، چلائے موبلائزیشن کرے، کچھ بھی کر لے. لیکن اگر ایک جو ایک ریاست کا ایک حصہ ہے، دیکھیں چیف منسٹر تو ریاست کا حصہ ہے نا. اگر وہ ٹھیک ہے لاؤ لشکر لے کر لاہور پہ چڑھائی کرتے یا لاؤ لشکر لے کے کراچی جاتے ہیں تو اس پہ کس کا پیسہ خرچ ہوتا ہے؟ مجھے بتائے تو صحیح. یہ کون کا پیسہ ہے نا. ہاں ٹھیک ہے تو ہم لیکن تو اس کے محافظ تو ہاں ہم تو کہتے ہیں شکر کہ یوسف اگر زئی صاحب پولیٹیکل اب یہ جو زاہد خان صاحب بات کر رہے ہیں، یہاں حال ہی میں جو شفیع جان صاحب کا بیان تھا، دو چیزیں آپ بتائیے گا. کیا ایک تو وہ بیان درست تھا، اور ایک جو بار بار بات کی جا رہی ہے حکومت کی جانب سے، خدا نخواستہ کسی پر حملہ نہ ہو سر، لیکن ایک جو موقف ہے کہ ٹی ٹی پی نے سب پر حملے کیے ہیں سوائے پی ٹی آئی کے، آپ اس کو کیسے ریسپونڈ کریں گے؟ دیکھیں یہ تو انتہائی غیر ذمہ دارانہ بیان ہے، کیونکہ پی ٹی آئی پہ جتنے حملے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے سب سے زیادہ نقصان این پی نے اٹھایا، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن اس کے بعد پیپلز پارٹی نے پی ٹی آئی نے بڑا نقصان اٹھایا. دیکھیں نا اسرار اللہ گنڈا پور، اکرام اللہ گنڈا پور، یہ تو اس دہشت گردی کی کارروائیوں میں مارے گئے نا. اسی طرح ہمارے لیاقت جو ہے ایم پی اے جب منسٹر تھے دیر کے اندر، ان پہ حملہ ہوا. اور بھی بہت سارے ہیں، سی بی کے اندر ہوا ہے، بلوچستان کے اندر، پنجاب میں ہوا ہے. تو یہ کارروائیاں تو ہوئی ہیں ان کے خلاف. یہ کہنا غلط ہے کہ جی پی ٹی آئی کے خلاف کارروائی نہیں ہو رہی. لیکن یہ مجھے بتائیں کہ کون سا ذمہ دار آدمی یہ اس طرح کی بیان بازی کر سکتا ہے کہ جی فلاں کے خلاف کوئی کارروائی ابھی تک نہیں ہوئی. تو اس کا کیا مطلب ہوا؟ یہ تو بالکل غیر ذمہ دارانہ بیان تھا. لیکن میں اگین کہنا چاہتا ہوں کہ مسلم لیگ نون کو ملک کے حالات کا اندازہ کرنا چاہیے کہ ملک اس وقت کس نہج پہ چل رہا ہے، اس میں بہتری کی تلاش کرنے سے حالات کو خراب کریں. ابھی یہ صرف اپنے اقتدار بچانے کے چکر میں یہ جو کچھ کر رہے ہیں، آئی تھنک کہ اس سے ملک کو مزید نقصان ہوگا. ناظرین یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں.